अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। 2 दहाइयों के इंतजार के बाद लाहौर में बो काटा का शोर है। आज लाहौर में बसंत की चांद रात है। शहर की फजा मुकम्मल बदल चुकी है। गलियां, बाजार, छतें और मार्केटें एक बार फिर इस हलचल की गवाह बन रही हैं जो सिर्फ किसी त्यौहार की नहीं बल्कि एक जिंदा सकाफत की अलामत होती है। लाहौर में बसंत की वापसी महज पतंगबाजी का ऐलान नहीं है बल्कि पंजाब में बहार की आमद के ऐलान के सबसे बड़े सकाफती त्यौहार और शहर की शनाख्त को दोबारा जिंदा करने की कोशिश है। एक ऐसे वक्त में जब शहरों में खुशी बतदरीज महदूद, निजी और तबकाती हो चुकी है, बसंत जैसा अवामी त्यौहार शहर को दोबारा सांस लेने का मौका दे रहा है। बसंत हमेशा लाहौर की सकाफत, रिवायत और समाजी साख से जुड़ी रही है। आसमान पर रंगों की जंग, छतों पर ढोल की थाप, रिश्तेदारों और दोस्तों का इकट्ठा होना, खानों की खुशबू, बच्चों की खुशियां, बड़ों की यादें और लाहौर का वो मखसूस शोर जो बताता है कि ये महज एक दिन नहीं बल्कि एक तहजीबी रिवायत है। इसी त्यौहार ने लाहौर को दुनिया भर में एक जिंदा, खुश रंग और अवामी शहर के तौर पर मुतारिफ करवाया है। यही वजह थी कि बसंत एक वक्त में बैनुल अक़वामी सयाहती कैलेंडर का हिस्सा बन गया। गैर मुल्की सयाहों की आमद हो, होटल, ट्रांसपोर्ट, फूड, फैशन और फोटोग्राफी समेत मुतअद्दिद इंडस्ट्रीज मुतहरिक हुए। आज 2 दहाइयों बाद वही सकाफती सरगर्मी और उसके माशी असरात एक बार फिर से दिखाई दे रहे हैं। सिर्फ 4 दिन में डोर, गुड्डी और पतंगों की खरीद और फरोख्त 1 अरब 22 करोड़ रुपए से तजावुज कर चुकी है। 10 लाख से जायद गुड्डे और पतंगे, 20,000 से ज्यादा डोर के पिन्ने फरोख्त हो चुके हैं। लाहौर, कराची और पेशावर समेत मुल्क भर में पतंगबाजी की बंद हुई सनत फिर से चमक उठी है। ये आदादो शुमार इस बात की याद दहानी है कि सकाफत महज जज्बात नहीं बल्कि रोजगार, हुनर और गैर रस्मी मईशत का सहारा भी होते हैं। लेकिन बसंत की वापसी खुशी के साथ एक इज्तिमाई खौफ भी लाती है। माजी में धाती और कीमियाई डोर, छतों से गुजरने के वाकयात और गिरने के वाकयात और सड़कों पर जानलेवा हादसात ने इस त्यौहार को खुशी से अलमिया में बदल दिया था। यही वो तल्ख हकीकत है जिसके नतीजे में पूरे के पूरे सकाफती और माशी त्यौहार को करीबन 20 साल तक बंद रखा गया। इस बार हुकूमती निगरानी, मजाज मवाद और कानून के निफाज की यकीन दहानी करवाई गई है, मगर असल इम्तिहान रियासत के साथ साथ शहरियों के शऊर और समाजी जिम्मेदारी का भी है। ऐसे में अहम सवाल यह है कि पंजाब की सकाफती और माशी त्यौहार को 20 साल तक बंद रखने का असल जिम्मेदार कौन था? रियासती नाकामी, नाकिस कानून साजी या हमारी मजमूई समाजी गैर जिम्मेदारी? और अब जब वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इस त्यौहार की बहाली का एक बड़ा और हसास रिस्क ले लिया है, क्या हुकूमत अपनी निगरानी, नफाज और हिफाजती दावों को अमली शक्ल दे पाएगी? क्या ये 3 दिन का त्यौहार कामयाबी से मुकम्मल हो जाएगा? अगर लाहौर इस बार खुशी को कानून, सकाफत को जिम्मेदारी और त्यौहार को इंसानी जान की अहमियत के साथ जोड़ने में कामयाब हो गया तो ये सिर्फ बसंत की वापसी ही नहीं बल्कि एक बड़ी सकाफती और समाजी कामयाबी होगी, क्योंकि जिंदा रहते हैं जहाँ खुशी, एहतियात और जिम्मेदारी एक साथ उड़ान भरें। इसी पर गुफ्तगू रहेगी प्रोग्राम के पहले हिस्से में। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान, रजा रूमी और जैगम खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आपके सामने रखेंगे, ये भी जानने की कोशिश करेंगे कोई आपकी भी नॉस्टैल्जिक यादें हैं बसंत के साथ, और इस बसंत की आमद के साथ आप लोग क्या सोच रहे हैं। सवाल आप सभी के लिए। गुड्डी लाहौर दी उड्डी, 20 साल बाद बसंत की वापसी, लाहौरी पुरजोश, सख्त कवानीन और मॉनिटरिंग। क्या मरियम नवाज पंजाब के सबसे बड़े सकाफती कल्चर को कामयाबी से बहाल करवा पाएंगी? रजा रूमी साहब, अभी तो एक नस्ल ने देखी नहीं थी बसंत, वो इस बार बसंत को पहली बार करीब से देखेंगे, आजमाएंगे इसमें क्या है। आपकी कोई नॉस्टैल्जिक यादें हैं? कोई पतंगों के नाम, कोई गुड्डियां लूटना या उड़ाना? क्या कहेंगे जो इस बार मरियम नवाज ये एक रिस्क ले रही हैं या चैलेंज खुद को दे रही हैं? आयशा, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि बड़े अफसोस की बात है कि एक जनरेशन पूरी जो है उसको बसंत के बारे में पता ही नहीं। अगर आप पूछें आज के बच्चे जो कि जिनकी उम्र 18, 19, 20 साल के लगभग होगी, उनको इस चीज का आइडिया नहीं है। शायद उन्होंने कोई तस्वीर देखी हो, कोई पेंटिंग देखी हो, कहीं इधर उधर जिक्र सुना हो, लेकिन एक लिव्ड फेस्टिवल जो होता है, त्यौहार जिसे आप कह रही थी, अगर उसका उनको अंदाजा नहीं या पता नहीं तो इसका ये मतलब है कि वो बहुत बड़ी एक सकाफती अपने विरसे से महरूम हो गए। मैं उन खुश नसीब लोगों में से हूँ कि बचपन में मैंने वो न सिर्फ बचपन और लड़कपन में
جو ہے بالکل بسنت نہ صرف منائی ہے بلکہ بھرپور طریقے سے شرکت بھی کی ہے. اس طرح کا تہوار تھا کہ اس کا انتظار کیا جاتا تھا. کئی کئی مہینے سردیاں آتے ہی تیاریاں شروع ہوتی تھیں, اور پھر یہ صرف گڈیاں اڑانے اور لوٹنے, اگرچہ کہ وہ بڑی ایک اہم اس کا جز تھا, مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک پورا جسے کہنا چاہیے فیملی کا اور دوستوں کا, اور ایک اور کئی بار تو ایسا تھا کہ 2-2 3 دن چلتی تھی بسنت. لیکن جو مین ڈے ہوتا تھا بسنت کا, وہ اس کے اوپر تو ہمیں بالکل, مجھے تو یاد ہے کہ ہوش بھی نہیں ہوتی تھی کہ سارا وقت ایک چھت سے دوسری چھت, اور کبھی نیچے کبھی اوپر, اور کبھی جو ہے ڈور کو سنبھال رہے, کبھی گڈیاں جو ہے وہ, اور گڈے وہ ان کو لوٹ رہے, بڑے والے گڈے کہا جاتے تھے, اور ان کی خصوصاً ایک خاص شیپ بھی ہوتی تھی. اور مزے کے کھانے, آپ کو پتا لاہوریوں کو کھانے پینے کا بھی بہت شوق ہے, تو یہ سارا کچھ مل کر ایک بہت زبردست ماحول بناتا تھا. مگر اس کی جو ٹریجک کہانی یہ ہوئی کہ پاکستان بننے کے بعد سے ہی اس کے اوپر, خیر اس سے پہلے بھی حملے ہوتے تھے, اور یہ دائیں بازو کی طرف, اور کہا جاتا تھا کہ بسنت کا تہوار جو ہے وہ پاکستانی تہوار نہیں ہے, وہ مسلمانوں کا تہوار نہیں ہے, وہ غیر مسلموں کا تہوار ہے, جو کہ صریحاً غلط بیانی اور جھوٹ تھا. کیونکہ آج بھی حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ کے اوپر بسنت باقاعدہ منائی جاتی ہے, کیونکہ وہ اس زمانے سے 13ویں 14ویں صدی سے ایک روایت ہے وہاں پر وہ جاری ہے. یعنی لاہور میں بھی یہی تھی. اور ہمارا جو پورا ایک تہذیبی ایک ورثہ ہے ہزاروں سال کا, اور اس کا تعلق سیزن سے ہے, اس کا تعلق بدلتے ہوئے موسم اور ایکالوجی سے ہے. آپ کو پتا ہے اردو کی جو عظیم الشان رائٹر ہے قرۃ اللہ حیدر, انہوں نے جو اپنا ناول لکھا تھا آگ کا دریا, وہ اس سوال پہ پوچھا تھا کہ ان کی ایک بھانجی یا بھتیجی نے ان سے پوچھا تھا کہ کراچی میں کہ یہ بسنت کیا ہوتی ہے, اور اس کے جواب میں سوچتے سوچتے انہوں نے کتنا ایک سقیم قسم کا ناول لکھ ڈالا جس میں 4000 سال کی ہمارے خطے کی تاریخ تھی. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ بسنت کا تہوار جو ہے وہ اس میں بالکل کھیل کود, کھانا پینا اور خوب رنگ اور انجوائمنٹ تو ہے ہی, لیکن وہ ایک طرح سے ہماری ثقافت کا ایک ایسی کڑی ہے جس کو کہ یہ 20-25 سال ہماری کچھ ریاستی جو انسٹیٹیوشنز ہیں, خصوصاً عدلیہ, انہوں نے اس کے اوپر ضرب کاری لگائی بغیر سوچے سمجھے, اور حکومت نے بھی کہا کہ جان چھڑاؤ کہ اگر لوگوں کی اموات ہو رہی ہیں یا خطرہ ہو رہا ہے, غیر ذمہ داری بھی تو کاؤنٹ ہوگی نا رضا صاحب. جی وہ بھی ہوگی, لیکن وہ بھی ریاست کو ہی ان کو ٹرین کرنا پڑتا ہے نا, ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے. اب اللہ تعالیٰ مریم نواز کو کامیاب کریں, انہوں نے بہت بڑا قدم اٹھایا ہے, اور یقیناً یہ ان کا ایک امتحان بھی ہوگا, ان کی حکومت کا, پنجاب کی انتظامیہ کا, پولیس کا, سب کا امتحان ہے یقینی طور پہ. ٹھیک, سب کا امتحان ہوگا. جی درست ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب, 2 دہائیاں قبل نہ انٹرنیٹ تھا, نہ سوشل میڈیا تھا, نہ اس طرح سے کیمراز تھے, نہ اسمارٹ فونز تھے. یہ ابھی جیسے بات کی ایک پوری نسل نے تو دیکھا ہی نہیں ہے. جین زی بسنت سے منسلک بہت سی ٹرمینالوجی سے, جیسے ابھی رضا بھی بات کر رہے تھے, پتنگوں کے نام ہو یا اور کس طریقے سے بسنت کو منایا جاتا ہے, یا کس طریقے سے کائٹ فلائنگ کی جاتی ہے, آپ کے خیال میں نئی نسل تہذیبی, سماجی اور خاندانی جو میل جول کے پہلو بسنت سے جڑے ہیں, ان کو بھی انڈرسٹینڈ کر پائے گی یا ری ڈیفائن کرے گی بسنت کے کانسیپٹ کو؟ اچھا, آپ کا سوال ہے کہ کیا مریم نواز ثقافتی کلچر کو کامیابی سے بحال کروا پائیں گی, یہ بنیادی سوال ہے آپ کا. میں آپ کے سوال کا جو آپ نے پوچھا ہے ضمنی سوال, اس کا بھی جواب دیتا ہوں. لیکن یہ جو پہلا جو سوال آپ نے, جو مین سوال ہے ہمارا, اس کا جواب یہ ہے کہ شی از آلریڈی اے ونر. یہ انہوں نے آلریڈی کر دیا ہے. یہ جس قسم کی رونق, جس قسم کے رنگ, جس قسم کی جو اقدامات کیے گئے, جس قسم کے ایک جذبہ آپ کو لاہور کے لوگوں میں خاص طور پر نظر آتا ہے, اور شاید پورے پنجاب میں بھی کچھ نہ کچھ اثر اس کا جائے گا. میرے خیال میں یہ ایک کلچر کو, ایک تہذیب کو جگانے کے لیے, واپس لانے کے لیے ایک بہت بڑا عمل ہے. میرے خیال میں یہ وہ رنگ ہیں جو کہ شاید ہم نے پہلے بھی کبھی نہیں دیکھے تھے. اور چونکہ میرا تعلق گاؤں سے ہے, اور وہ بھی گجرات کے گاؤں سے, جہاں پر اس قسم کے جو شہری شوق ہیں اتنی ڈیٹیل میں نہیں جایا کرتے, تو اس کے بعد پھر ہمارا اپنا پیشہ ور معاملہ سٹارٹ ہو گیا. تو میں اس قسم کے جو ماحول سے کچھ قدرے دور ہی رہا. لیکن میرا خیال میں جو میں دیکھ رہا ہوں, اور اتنے عرصے کے بعد دیکھ رہا ہوں, اس سے تو ایک امید, ایک خوشی, ایک جذبہ, ایک رنگ نظر آتا ہے جو کہ پنجاب کی اور لاہور کی ایک پہچان ہے. میرا خیال ہے کم از کم اس لحاظ تک, اور آگے بھی مجھے یقین ہے انشاءاللہ آگے بھی ٹھیک چلے گا, شی از آلریڈی اے ونر.
दिस पर्टिकुलर ये जो रिवाइवल है ये ऑलरेडी एक विनर का है। अच्छा, हैविंग सेड दैट, जो हिफाजती इकदाम हैं वो सब कुछ हर एक की जिम्मेदारी, आपने बिल्कुल सही कहा, और हर एक ने इसको हिस्सेदार बनना है इस हिफाजती, ताकि इससे नुकसानात ना हो। हम हमेशा नुकसानात का देखते हैं, और कहीं ना कहीं पे बहुत कोशिश की गई है कि उसकी तशहीर इस तरीके से की जाए कि हिफाजती इकदाम पे जोर रहे, जो कि लीडिंग अप टू बसंत हमें बहुत अच्छे तरीके से नजर आया हमारे मीडिया के अंदर। यही तरीका है कौमों का अपने आप को सही रास्ते पे चलाने का। तो लाहौर, जिसका ये एक त्यौहार है, लाहौर का त्यौहार है, मैं इसको पंजाब का भी नहीं कहता हूं, लेकिन ये एक ऐसा त्यौहार है जिसने पाकिस्तानियों को अपने अंदर बुला लिया है, अपने अंदर जज्ब कर लिया है, और मेरा ख्याल है कि यही सबसे बड़ी कामयाबी है। चंद शेर, एक आपने सुना होगा आजकल वो वो उसमें चल रहा है कि इश्क करना है तो लाहौर चले आओ। ये आजकल बसंत की एक वो है जो कि एडवर्टाइजमेंट है, इश्क करना है एक कवाली की शक्ल में है तो लाहौर चले आओ। अच्छा, अब बसंत का तल्लक है पतंग से, छत से और इश्क से। तो मैं अमजद इस्लाम अमजद की एक नज़म के चंद अशार मुझे बहुत पसंद थी किसी ज़माने में, तो आज मुझे फिर याद आ गया। सुनाइए इरशाद। और गो के ये सितारे के मुतालिक है, लेकिन मैं इसको पतंग से मुमासलत दे रहा हूँ। समझिए कि पतंग के बारे में, अगर नखले फलक से उड़कर तुम्हारे कदमों में आ गिरे तो ये जान लेना कि वो इस्तारा था मेरे दिल का, वाह। और अगर ना आए, मगर ये मुमकिन ही किस तरह है कि तुम किसी पे निगाह डालो और उसकी दीवारें जा ना टूटे, वो अपनी हस्ती ना भूल जाए। तो कहने का मतलब ये पतंगे जो है ना, जब छतों पे गिरेंगी और इस किस्म के जो माहौल के अंदर, तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारी कहानियां जन्म देती हैं इससे। मेरा ख्याल है इस चीज को कायम रखना ना सिर्फ हमारी कौमी जिम्मेदारी है, बल्कि सकाफती एक जिम्मेदारी है, और इसको आगे लेके चलना चाहिए।